पिछले हफ्ते सदर जरदारी, इस हफ्ते वज़ीर आज़म की बारी। सदर जरदारी के बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी मौलाना फजलुर रहमान को मनाने उनके घर पहुंच गए। वज़ीर आज़म ने मौलाना से मदद और हिमायत मांग ली, नाराजगी दूर करने की यकीन दहानी करा दी। शहबाज शरीफ ने कहा कि उन्हें यकीन है कि मौलाना फजलुर रहमान इंतशारी टोले की सियासत मुस्तरद कर देंगे। मौलाना जमहूरी सोच रखने वाले ज़ीरक सियासतदान हैं। मौलाना से दरख्वास्त की गई कि वो हमेशा की तरह जमहूरी सियासी सोच के साथ आगे चलें। वफाकी हुकूमत पूरी कोशिश करेगी मौलाना फजलुर रहमान के तहफ़्फ़ुज़ात दूर हों। पाकिस्तान के दुश्मनों से मुज़ाकरात नहीं होंगे, उन्हें इबरत का निशान बनाएंगे। बलोचिस्तान में दहशतगर्दी की इंतहा कर दी गई। बाज़ खारिजी अनासर बलोचिस्तान में नफरत के बीज बो रहे हैं। दहशतगर्दों को बैरून मुल्क से मदद हासिल है। पाक फौज के साथ मिलकर दुश्मन कुव्वतों का खात्मा करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू। कहा कि बलोचिस्तान के सियासी ज़ोमा ने कहा है कि बाज़ नौजवानों को डिक्टेट किया जा रहा है। नौजवानों को बरगलाने वालों को नाकामी का सामना होगा। वज़ीर आला बलोचिस्तान को हर मुमकिन मदद फराहम करेंगे। 26 अगस्त को बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का वाक़या मामूली नहीं, इसके लिए मनसूबाबंदी की गई। हमें मालूम है इसके पीछे कौन है। वाक़े में 2-3 ग्रुप मुलविस हैं। ये वाक़या शंघाई ताउन तंजीम की कॉन्फ्रेंस को ख़राब करने की प्लानिंग है। बहुत से लोगों को तकलीफ है कि SCO इजलास ना हो। हम SCO इजलास की मेज़बानी करेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का सेनेट में इज़हार ख्याल। कहा पार्लियामेंट सुप्रीम है, कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा। जो रियासत को नहीं मानते, बंदूक उठाते हैं, वो दहशतगर्द हैं। इनका बंदोबस्त करेंगे। जो रियासत पाकिस्तान को मानते हैं उनको सर पर बिठाएंगे, उनके मामलात को हल करने की कोशिश करेंगे। असल मसाइल पर तवज्जो दिए बगैर सिर्फ ताकत पर इन्हिसार करेंगे तो नताइज अच्छे नहीं होंगे। जंगों के आखिर में भी मुज़ाकरात की टेबल पर ही आना पड़ता है। अपोजिशन लीडर शिबली फराज का सेनेट में इजहार ख्याल। कहा बलोचिस्तान के मसाइल का सियासी हल निकालना होगा, असल स्टेक होल्डर्स को साथ लेकर चलना होगा। अगर दहशतगर्द अफगानिस्तान में हैं तो हमें अफगानिस्तान से बात करनी होगी। अफगानिस्तान का सिफारती ब्लैकआउट हमारे मफाद में नहीं। मौजूदा और साबिक वज़ीर खारिजा ने अफगानिस्तान का एक दौरा तक नहीं किया। ANP के सेनेटर उमर फारूक ने कहा कि एक वफाकी वज़ीर कहता है बलूचिस्तान एक SHO की मार है। परवेज मुशर्रफ ने भी कहा था कि तुम्हें वहाँ से हिट करेंगे। आज हम उसी के किए धरे का रोना रो रहे हैं। बलूचिस्तान के SHO को छोड़ें, पहले कच्चे से अपनी बख्तरबंद गाड़ियाँ वापस लाएं। कच्चे के डाकू 12 पुलिस वालों को कत्ल कर रहे हैं, पहले वहाँ अपना सर ऊंचा करें। अड़तालीस साल बाद बहराए अरब में अगस्त के दौरान समंदरी तूफान बन गया। डीप डिप्रेशन शिद्दत इख्तियार करके समंदरी तूफान असना बन गया। सिंध के कई अजला में 31 अगस्त तक वक्फे से तेज हवाओं के साथ शदीद मूसलाधार बारिश का इम्कान। समंदरी तूफान कराची के जुनूब और जुनूब मशरिक से 170 किलोमीटर दूर है, जिसके बाइस कराची में 60 से 70 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवाओं के झक्कड़ चल रहे हैं। शहर में दर्जनों तनावर दरख्त जड़ों से उखड़ गए। स्टेडियम रोड पर दरख्त गिरने से खातून जा बहक। सिंध के माहीगीरों को 31 अगस्त तक और बलूचिस्तान के माहीगीरों को 1 सितंबर तक गहरे समंदर में ना जाने की हिदायत। कराची में बारिशों के बाद मुमकिना सैलाबी सूरत-ए-हाल से निपटने के लिए रेस्क्यू 1122 की खवातीन भी मैदान में आ गईं। कराची की साहिली पट्टी पर खुसूसी वाटर रेस्क्यू टीमें भी तैनात, तरबियत याफ्ता गोताखोर भी शामिल। जिस तरीके से हमारे मेल रेस्क्यूअर चाको चौबंद दस्ता तैयार है किसी भी रेन इमरजेंसी से निपटने के लिए, इसी तरह हमारी फीमेल रेस्क्यूअर्स भी वैसे ही तैयार हैं। अगर कोई भी इमरजेंसी रिपोर्ट होती है तो ये बर वक्त रिस्पॉन्ड करने के लिए कोहिस्तान से आने वाले सैलाबी रेलों ने दीरबाला की वादी कुमराट में तबाही मचा दी। 300 से ज्यादा सयाह फंस गए। कुमराट जाने वाली मेन शाहराह बरीकोट के मुकाम पर दरिया में बह गई। मकराला और थल के मुकाम पर राबता पुल भी सैलाब में बह गया। कुमराट का जमीनी राबता मुनक़ता हो गया। रेलों से होटल्स और रेस्टोरेंट्स को नुकसान पहुंचा। इंतजामिया ने सूबाई हुकूमत से मदद की अपील कर दी। दीरबाला में घर पर मिट्टी का तोदा गिरने से खवातीन और बच्चों समेत एक ही खानदान के 12 अफराद जाम बहक हो गए। कीर्तन पहाड़ी सिलसिलों में मूसलाधार बारिशें। नदी नालों में तुग़यानी। गाज नदी में 22 फुट सैलाबी पानी की आमद। पानी सोल पुल के ऊपर से बहने लगा। काछू के मुतादिद इलाके ज़ेर-ए-आब। मुख्तलिफ राबता सड़कें ज़ेर-ए-आब।
150 سے زائد دیہات کا زمینی رابطہ منقطع. ٹھٹھا کے ساحلی علاقوں کے ٹیوندر، بغان، گاڑوں سمیت ساحلی پٹی میں تیز ہوائیں، چھتیں اڑ گئیں. گہرے سمندر میں شکار کے لیے جانے والی کشتیاں 5 روز سمندر کنارے کھڑی ہیں. جزائر کے مکین ریلیف کیمپوں میں منتقل. بدین کی تحصیل گلارچی میں 2 سیم نالوں میں شگاف پڑ گئے. متعدد گاؤں اور فصلیں زیر آب آ گئیں. عمرکوٹ میں بھی سامارو کے قریب ہیرل سیم نالے میں 50 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا. حیدرآباد، سانگھڑ، تھرپارکر سمیت نشیبی علاقوں میں پانی اب بھی جمع. ملتان، گجرانوالہ، فیصل آباد، راجن پور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش. جہلوں میں طوفانی بارش سے ڈومیلی کے منی ڈیم کی حفاظتی دیوار میں شگاف پڑنے سے ملحقہ علاقے زیر آب آ گئے. بلوچستان کے 10 اضلاع کو آفت زدہ قرار دے دیا گیا. آفت زدہ قرار دیے گئے اضلاع میں کلات، کچھی، زیارت، جعفر آباد، صحبت پور، اوسطا محمد، لسپیلا، آوران، لورالائی اور چاغی کے اضلاع شامل. جھل مکسی میں موسلا دھار بارش کے باعث سرکاری اسکول کے برآمدے کی چھت گر گئی. لیوس فورس کی 3 چیک پوائنٹس کو جزوی نقصان پہنچا. مشکا سیلابی ریلا کوئٹہ آنے والی 18 انچ قطر کی گیس لائن بہا لے گیا. کوئٹہ، کلات اور دیگر اضلاع میں گیس کی سپلائی معطل. لورالائی کے علاقے زنگی وال میں سیلابی ریلے آبادیوں میں داخل ہو گئے. بولان کے علاقوں ڈھاڈر، مچ، بھاگ، کھٹن اور بالا ناڑی میں موسلا دھار بارش. ریلے سے مچ میں ہیرک اور N65 شاہراہ پر ٹریفک معطل. گاڑیوں کی قطاریں لگ گئیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا ہے کہ گھریلو صارفین کی طرح انڈسٹری کے لیے بھی بجلی بلوں میں پائیدار ریلیف دینا اور پنجاب کو کاروبار دوست صوبہ بنانا چاہتے ہیں. کاروبار کرنے والوں کے لیے مزید آسانیاں پیدا کریں گے. ایکسپورٹ معیشت کی لائف لائن ہے. برآمدات بڑھانے کے لیے تمام سہولتیں دیں گے. انٹرپرینورز آرگنائزیشن کے وفد سے گفتگو میں مریم نواز کا کہنا تھا کہ یہ محض رسمی ملاقات نہیں، انڈسٹری میں حقیقی تبدیلیاں لانا چاہتے ہیں. وزارت اعلیٰ ان کے لیے چیلنج ہے. 14 کروڑ لوگوں کی ذمہ داری کے احساس سے انہیں نیند نہیں آتی. سیل میں اگر کوئی تفتیشی بندہ جائے تو آپ کو کوکین بھی ملے گی ان کے سیل سے اور ہیروئن بھی ملے گی. وہ جو جیل کے انتظامیہ کو چینج کیا گیا ہے وہ کس بنیاد پر کیا گیا ہے؟ انہی بنیاد پر کیا گیا ہے کہ وہ سپلائی دینے کے الزام ان پہ لگائے گئے اور وہ ثابت ہوئے. یہ میں ایکسپنج کر رہا ہوں یہ جو آپ نے کہا. آج بھی کسی تفتیشی کو جیل میں بانی پی ٹی آئی کے سیل میں بھیجا جائے تو کوکین اور ہیروئن ملے گی. نون لیگی رہنما حنیف عباسی کا قومی اسمبلی کے اجلاس میں خطاب. کہا جیل انتظامیہ کو سپلائی کا الزام ثابت ہونے پر تبدیل کیا گیا. اسپیکر قومی اسمبلی نے حنیف عباسی کی گفتگو اسمبلی کی کارروائی سے حذف کر دی. احسن اقبال نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ مکافات عمل ہے. نون لیگی رہنماؤں نے بہادری سے جیلیں کاٹی، پاکستان کی عدالتوں میں اپنی بے گناہی ثابت کی. ان کی طرح چیخیں نہیں ماری. کانگریس میں جا کر امریکی سینیٹرز کے پاؤں نہیں پکڑے. انٹرنیٹ کا گلا گھونٹ دیا گیا تاکہ بانی پی ٹی آئی کا نام نہ چلے. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی قومی اسمبلی کے اجلاس میں دہائی. کہا پہلے بتایا گیا کہ 28 اگست تک انٹرنیٹ سپیڈ ٹھیک ہو جائے گی. اب بتایا جا رہا ہے کہ انٹرنیٹ ویب سسٹم انسٹال کیا جا رہا ہے. آئی ٹی کمیٹی میں غلط بیانی کی گئی. عمر ایوب نے یہ بھی کہا کہ بلوچستان کے بارے میں آپ کہتے ہیں کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. بلوچستان میں مایوسی پھیل رہی ہے جو کہ خوفناک بات ہے. جو لوگ برے وقت میں چھوڑ گئے ان کی پارٹی میں کوئی جگہ نہیں. بانی پی ٹی آئی نے پارٹی چھوڑ کر جانے والوں کے لیے پالیسی کا اعلان کر دیا. کسی کا نام لیے بغیر کہا انہیں سب معلوم ہے کہ برے وقت میں کون کون چھوڑ کر گیا. جو گڈ ٹائم چارجز تھے وہ برے وقت میں چھوڑ گئے. اب ان کے لیے کوئی جگہ نہیں. بولے جنہوں نے برے وقت میں تشدد برداشت کیا لیکن پارٹی نہیں چھوڑی وہ تسلی رکھیں. جن لوگوں پر فیملی اور بچوں سمیت تشدد کیا گیا، گھر توڑے گئے، بلیک میل کیا گیا، ان کی تعداد کم ہے. میاں والی کے امجد خان پر بہت تشدد ہوا اور وہ ICU میں بھی رہے. مستقبل قریب میں بانی پی ٹی آئی کی ضمانت نظر نہیں آ رہی. رانا ثناء اللہ کی پروگرام جیو پاکستان میں گفتگو. کہا پیپلز پارٹی کو کابینہ میں شامل کرنے کے لیے تیار ہیں. بلاول بھٹو زرداری نے کابینہ میں شمولیت پر کہا تھا کہ معاملہ CEC میں رکھا جائے گا. وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور نے کہا
9 मई के वाकयात पर बानी PTI तस्लीम करें कि उनसे गलती हुई है। बानी PTI हठधर्मी, जिद और झूठी अना पर अड़े हुए हैं, अपनी गलती तस्लीम नहीं करते, उल्टा कहते हैं कि उनसे मुआफी मांगी जाए। अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समाअत, अदालत की डेप्यूटी सुप्रिंटेंडेंट को बानी PTI के बच्चों से बात करने की हिदायत। समाअत 4 सितंबर तक मुलतवी। तोशा खाना के नए रेफरेंस में नैब ने तैयारी के लिए मजीद मोहलत मांगी। समाअत 2 सितंबर तक मुलतवी। बानी PTI की बहन अलीमा खान ने कहा कि फैमिली को बानी PTI से नहीं मिलने दिया जाता। आज तोशा खाना की जमानत के लिए दरख्वास्त दी तो प्रोसिक्यूशन ने कहा तैयारी नहीं। अब ये चाहते हैं कि 190 मिलियन के रेफरेंस में जल्द सजा दी जाए। अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में बेशतर सहाफियों को कवरेज से रोक दिया गया। जेल इंतजामिया ने सिर्फ 5 सहाफियों को कवरेज की इजाजत दे दी। जियो न्यूज समेत 8 से 10 सहाफियों को जेल के बाहर रोक दिया गया। 1 साल से जेल ट्रायल कवर करने वाले सहाफियों के साथ जेल इंतजामिया के नामुनासिब रवैये पर सहाफियों का एहतजाज। सहाफियों ने जेल इंतजामिया के रवैये पर 2 मरतबा अदालत में दरखास्त भी जमा कराई। ज़राए का कहना है कि जेल में मुबैना सहूलतकारी नेटवर्क पकड़े जाने के बाद जेल इंतजामिया सहाफियों की कवरेज में रुकावटें पैदा कर रही है। तीरा वैली में खारिजियों की मौजूदगी की इत्तला पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस। फायरिंग के तबादले में फितना खवारिज के 12 दहशतगर्द हलाक। 28 और 29 अगस्त को पाक फौज ने खवारिजियों को उनके ठिकानों पर एंगेज किया। ISPR के मुताबिक पाक फौज की हालिया ऑपरेशंस की वजह से फितना खवारिज और उनके हिमायतियों को शदीद धचका लगा है। अब तक 37 दहशतगर्द हलाक, 14 शदीद जख्मी हुए हैं। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस अमन के क़याम तक जारी रहेंगे। कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर में मार्ट की इफ्तिताही तकरीब के मौके पर हंगामा आराई। लोग जौहर चौरंगी के करीब वाक़े मार्ट में घुस गए। पुलिस की नफरी तलब करना पड़ गई। इधर लोग एहतजाज करते रह गए, उधर IPPs के कैपेसिटी चार्जेस में 100 अरब रुपए मजीद बढ़ गए। रवा साल 1900 अरब के बजाय 2000 अरब रुपए के कैपेसिटी चार्जेस का तखमीना है। सेनेट कायमा कमेटी इजलास में वफाकी वजीर अवैस लगारी का इंकशाफ। साफ साफ कह दिया कि IPP से मुआहदे यकतरफा तौर पर खत्म नहीं कर सकते। इन मुआहदों पर हुकूमत की जमानत है। IPP इस मुआहदों पर यकतरफा कदम उठाने से रेकोडेक जैसी सूरत हाल पैदा होगी। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने कहा है कि IPPs करप्शन की कहानी है। कौम के अरबों रुपए लूटे जा रहे हैं। शरीफ खानदान ने कैपेसिटी चार्जेस की मद में सैकड़ों अरब रुपए खाए। अब ये खुद उन्हें खत्म करने का ऐलान करके पहल करें। हुक्मरान खुद ही आवाम को रिलीफ देने को तैयार नहीं। ये मुआशी दहशतगर्दी कर रहे हैं। 1 सितंबर से हक तो आवाम को तहरीक के दूसरे मरहले का आगाज कर रहे हैं। हैं तक बहुत बंदा मजदूर के औकात। हैदराबाद की रिहायशी मां अपने 8 साला गुमशुदा बच्चे की बाजियाबी के केस से दस्तबरदार हो गई। सिंध हाई कोर्ट में कहा कि उनका केस खत्म कर दिया जाए। मजदूर लोग हैं, हर पेशी पर हैदराबाद से कराची नहीं आ सकते। उनका बेटा अगर मिलना होगा तो मिल जाएगा। इस पर जस्टिस नेमतुल्लाह ने कहा कि आपने आने की तकलीफ ना की तो भी केस चलता रहेगा। आपके बच्चे को बाजियाब कराने की पूरी कोशिश करेंगे। अदालत ने 8 साल के बच्चे की गुमशुदगी की दरख्वास्त अहले खाना की इस्तदा पर खारिज कर दी। सिक्योरिटी फोर्सेस की पंचकोड़ और जोक में इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयां। ISPR के मुताबिक कार्रवाइयों के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस ने 5 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। 3 दहशतगर्द जख्मी भी हुए। ये कार्रवाइयां 26 अगस्त को बलूचिस्तान में की गई दहशतगर्दी के तनाजुर में की गई। ISPR ने कहा है कि दहशतगर्दों को कटहरे में लाने तक फोर्सेस की कार्रवाइयां जारी रहेंगी। फैसलाबाद पुलिस का अनोखा कारनामा सामने आ गया। घर में चोरी की वारदात का मुकदमा दर्ज करने के लिए मुतासरा शहरी से हलफ देने की शर्त रख दी। मसीही शख्स से बाइबल पर हलफ लेने की वीडियो सामने आ गई। CPO ने नोटिस लेकर वीडियो में नजर आने वाले कांस्टेबल को मुअत्तल कर दिया, जबकि SHO को शो कॉज नोटिस जारी करके इंक्वायरी का हुक्म दे दिया।
سینیٹ اجلاس میں تحریک انصاف کے دوست محمد خان اور اجلاس کی صدارت کرنے والے عرفان صدیقی کے درمیان دلچسپ مقابلہ۔ دوست محمد خان نے عمران خان کو دہشت گردی کا ماہر کہہ دیا، یہ مطالبہ بھی کر دیا کہ انہیں رہا کرو۔ اس پر عرفان صدیقی نے ان کی تصحیح کی کوشش کی تو کہا آپ تو مخالف پارٹی کے ہیں، اس وجہ سے ایسی بات کر رہے ہیں، لیکن جب عرفان صدیقی نے سمجھایا کہ آپ انہیں دہشت گردی کے خاتمے کا ماہر کہہ رہے ہیں تو مان لیا، لیکن پھر دہرا دیا کہ عمران خان دہشت گردی کے ماہر ہیں۔ سندھ میں بارشوں سے پیش آنے والے مختلف حادثات میں اب تک 6 ہلاکتیں ہوئیں۔ مانسون بارشوں کے دوران انتظامیہ الرٹ ہے، جہاں بھی بارش کا پانی جمع ہوا اس کی نکاسی کی گئی۔ وزیر اطلاع سندھ شرجیل میمن کی پریس کانفرنس، کہا بارشوں سے کراچی کی سڑکوں کی حالت متاثر ہوئی ہے، بارش کا سلسلہ رکتے ہی سڑکوں کی اثرکاری کا کام شروع کر دیا جائے گا۔ قلعہ عبداللہ کی کولک ندی میں سیلابی ریلے میں پھنسے خاندان کو بچانے والے ڈرائیور محب اللہ کی پروگرام جیو پاکستان میں گفتگو، کہا سیلابی ریلا دیکھنے گئے تھے، وہاں ایک گاڑی گزر رہی تھی کہ اچانک بڑا سیلابی ریلا آ گیا، گاڑی میں بچے اور خواتین دیکھ کر سوچا کہ اگر یہ میرے بچے ہوتے تو کیا ہوتا، اس لیے جانیں بچائیں۔ گاڑی میں سوار شخص نے انہیں رقم دینے کی کوشش کی تو انکار کر دیا۔ مثبت اشاریوں کے باوجود ملکی معیشت پر پاکستانیوں کے اعتماد میں کمی، معیشت کو مضبوط کہنے والے پاکستانیوں کی شرح 16% سے 13% پر آ گئی، جبکہ معیشت کو کمزور سمجھنے والوں کی شرح 1% اضافے کے بعد 69% ہو گئی۔ اپسوس پاکستان نے کنزیومر کانفیڈنس سروے جاری کر دیا۔ سروے میں مستقبل میں معاشی بحالی سے مایوس پاکستانیوں کی شرح 19% اس میں اضافہ دیکھا گیا، 70% ہو گئی، جبکہ معاشی بہتری کے لیے پر امید افراد کی شرح 10% کمی کے بعد 12% پر دیکھی گئی۔ خود کی مالی حالت میں بہتری سے مایوس پاکستانیوں کی شرح بھی 19% اضافے سے 67% ہو گئی۔ روزمرہ استعمال کی گھریلو اشیاء کی خریداری میں مشکلات کا کہنے والے پاکستانیوں کی شرح میں 4% اضافہ 94% پر نظر آئی، جبکہ بچت کی صلاحیت نہ ہونے کا کہنے والے پاکستانیوں کی شرح 5% اضافے کے بعد 90% پر دیکھی گئی۔ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر نے کہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ مستقل بات چیت کا دور ختم ہو چکا ہے، جموں کشمیر کا مسئلہ آرٹیکل 370 نے ختم کر دیا ہے، اب سوال یہ ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ کس قسم کے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں، معاملات چاہے مثبت سمت میں جائیں یا منفی سمت میں، بھارت رد عمل دے گا۔ غزہ کے مختلف علاقوں میں اسرائیلی فوج کے حملوں میں متعدد فلسطینی شہید، جبالیہ کیمپ کے ایک اپارٹمنٹ پر حملے میں ایک بچے سمیت 2 افراد شہید ہوئے۔ اسرائیلی فوج کے مغربی کنارے کے مقبوضہ شہر طولکرم اور اس کے 2 پناہ گزین کیمپس میں حملہ، 4 فلسطینی شہید۔ جنین کے قریب گاڑی پر اسرائیلی فورسز کے حملے میں 3 فلسطینی شہید ہوئے۔ وسطی غزہ میں انسداد پولیو مہم کا آغاز اتوار سے کیا جائے گا۔ عالمی ادارے صحت کے مطابق وسطی غزہ کے بعد جنوبی اور شمالی غزہ میں انسداد پولیو مہم جاری رہے گی۔ اسرائیل نے غزہ میں انسداد پولیو مہم کے لیے جنگ بندی میں عارضی وقفوں پر اتفاق کیا ہے۔ پاکستان کے نامور باکسر محمد وسیم کی گورنر سندھ کامران ٹیسوری سے ملاقات، محمد وسیم نے ویزے کے مسئلے کے حوالے سے گورنر کو آگاہ کیا۔ گورنر نے محمد وسیم کے یورپ کے ویزے کے حوالے سے اٹلی کے سفارتخانے کو خط لکھ دیا۔ باکسر کا کہنا ہے کہ وہ ویزا نہ ملنے کی وجہ سے کئی دنوں سے پریشان تھے، مجبوراً ویڈیو پیغام میں اپیل کرنی پڑی۔ محمد وسیم 4 اکتوبر کو مالٹا میں WBF انٹر کانٹیننٹل ہیوی ویٹ ورلڈ ٹائٹل کے لیے فائٹ کریں گے۔ دنیا فٹ بال کے عظیم ستارے کے نام ایک اور اعزاز، پرتگال کے اسٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو کو چیمپئنز لیگ کے آل ٹائم ٹاپ اسکورر کا ایوارڈ مل گیا۔ رونالڈو نے اپنے چیمپئنز لیگ کے 18 سالہ کیریئر میں 183 میچز میں 140 گولز کیے۔ رونالڈو نے اسپورٹنگ لسبن، مانچسٹر یونائیٹڈ اور ریال میڈرڈ کی نمائندگی۔ قصور میں صوفی شاعر اور بزرگ بابا بلے شاہ کے عرس کا آغاز، عقیدت مندوں کی آمد کا سلسلہ جاری، 3 روزہ تقریبات اتوار تک جاری رہیں گی۔ عرس کی مناسبت سے کل ضلع قصور میں تعطیل ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی بابا بلے شاہ کے عرس پر عقیدت مندوں کو مبارکباد، کہا بلے شاہ نے معرفت اور عشق حقیقی کی فکر کو پہچان دی۔
गुल निशान ने आवामी फलाह, रवादारी और हम आहंगी को अपने कलाम की असास बनाया। सवाल घरानों में ऐसा हो सकता है, ये लड़के वड़के अगर चाहें अपनी पसंद से शादी करना अलाउ कर देते हैं आप? अलाउ तो करते हैं मगर मौका नहीं देते। पहले ही उनको अटका देते। कुछ नहीं कीता, कुछ नहीं कीता, कुछ नहीं कीता, यार मेरा पिया घर आया, मेरा पिया घर। और प्रोग्राम हंसना मना है में डबल धमाल, मिलिया कवाल बरादरान फरीद अयाज और अबू मोहम्मद से डबल एपिसोड में डबल मजे के साथ कवाली भी और हंसी मजाक भी। साथ जानिए फरीद अयाज और अबू मोहम्मद की जिंदगी के पुरमिज़ाह पहलू और दिलचस्प वाक़यात। देखिए हंसना मना है कि 285वीं एपिसोड में कवाली स्पेशल का पहला हिस्सा आज रात 11 बजे सिर्फ जियो न्यूज़ पर।